बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम, अहले बैत अतहार खुसूसन हसनैन करीमैन रिज़वानुल्लाह अलैहिम के मतलब वीडियो बनाने का मकसद, पहला तो अहले बैत अतहार से लाजवाल मोहब्बत का इजहार के लिए और जो हर मुसलमान को है। दूसरा, अहले बैत अतहार की लाजवाल कुर्बानियों को याद करना है जो उन्होंने दीन को बचाने के लिए दी, और अहले बैत पर होने वाले मज़ालम को याद करके इनके गमो आलम में शामिल होना और इनको खुद भी याद रखना और आने वाली नस्लों को याद कराना कि अहले बैत अतहार ने दीन को बचाने के लिए कैसे कैसे मज़ालम सहे, कुर्बानियाँ दी। और कुछ नाम नहाद आलम स्कॉलर्स का लबादा उड़कर अहले बैत से बुग़्ज़ रखने की वजह से मुआविया और यजीद को इन मज़ालम से बरी ज़िम्मा साबित करने के लिए झूठा प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। इनका जवाब देना है। इससे पहले एक वीडियो में कि कैसे मुआविया ने अहले बैत का हक छीन कर इन मज़ालम की इब्ता की मुख्तसर तौर पर बताता हूँ। पहले इमाम हसन अलैहिस्सलाम से जंग की, फिर मुआहदा के तहत हुकूमत संभाली और फिर इस मुआहदे पर अमल दरामद न करके सैयदना इमाम हसन अलैहिस्सलाम को इनके हक से महरूम किया और फिर एक साजिश से इमाम को जहर देकर शहीद कराया। इस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वो भी सुन ले। और फिर अपने नाबलद बेटे यजीद को अपना वली अहद मुकर्रर करके अहले बैत पर मज़ालम की इब्तदा की सब तरह का हिस्सा है। इसके बावजूद भी कुछ लोग कैसे मुआविया और यजीद को बरी ज़िम्मा करार देते हैं, और तो और मालून उमर बिन साद को भी, जो यजीदी फौज का सिपहसालार और वाक़या करबला का बराह रास्त जिम्मेदार है। 10 मुहर्रम को करबला के मैदान में इमाम अली मकाम और उनके रफ़का के साथ क्या गुजरी, इस वीडियो का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, वो भी सुन लें। अब आता हूँ आज की वीडियो की तरफ कि शहादत सैयदना इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के बाद इनकी लाश मुबारक को किस तरह मालून उमर बिन साद और इसके साथियों ने लूटा, पामाल किया, इमाम अलैहिस्सलाम के ख्याम को लूटा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ादियों को बेपर्दा किया। सुनिए। पहले एक गुजारिश के अहले बैत के मतलब वीडियो को टाइम निकाल कर और अहले बैत से मोहब्बत के इज़हार की खातर एहतमाम से और ज़ौक़ शौक़ से वीडियो को मुकम्मल देखा करें। वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि ऐसी वीडियो आपको देखने और सवाब कमाने का मौका मिलता रहे और साथ हमारी भी हौसला अफजाई होती रहे। जज़ाकल्लाह। शहादत हसैनी के बाद ग़ज़ब-ए इलाही के आसार। तारीख से वाज़ेह होता है कि हुज्जत खुदा की मज़लूमाना शहादत के बाद कायनात में तलातम पैदा हो गया और इनकलाब आलम अज़ाब इलाही के आसार नुमायाँ होने लगे। स्याह आंधियाँ चलने लगी, ज़मीन में ज़लज़ला आ गया, आसमान से खून की बारिश हुई, बिजलियाँ कड़कने लगीं, दिन के वक्त तारे दिखाई देने लगे और फ़ज़ा में तारीकी छा गई। काफ़ी वक्त तक यही कैफियत रही। मंदरजा ज़ैल अलामात का तज़किरा बरादरान इस्लामी की कुतुब में मौजूद है। 3 दिन तक दुनिया तारीक हो गई, सख्त अंधेरा छा गया, यहाँ तक कि लोगों ने समझा कि क़यामत बर्पा हो गई है। दिन दहाड़े तारे नमूदार होने लगे, सूरज को ग्रहण लग गया, आसमान से खून बरसा और इसका असर दीवारों और कपड़ों पर मुद्दत तक बाकी रहा। दूसरे दिन जब मटके और गड़े देखे गए तो खून से पुर थे, और जब कोई पत्थर या डेला ज़मीन से उठाया जाता तो इसके नीचे से उबलता हुआ खून निकलता। कई आसार से ज़ाहिर होता है कि सैयद शुहदा अलैहिस्सलाम की शहादत से पहले इस्मान पर सुर्खी न थी। इसका सिलसिला शहादत इमाम के बाद शुरू हुआ। ग़ीबतुल तालिबीन में है, जब इमाम अलैहिस्सलाम की शहादत हुई तो अल्लाह ताला ने 70,000 फरिश्तों को नाज़िल किया जो इमाम मज़लूम पर क़यामत तक गिरे और बका करते रहेंगे। जनाब उम्मे सलमा और इब्ने अब्बास ने रोज़े अशूरा रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब में देखा कि सर और रेश मुबारक में खाक थी और दस्त मुबारक में एक शीशी थी जिसमें सैयद शुहदा और इनके अज़ा अकरबा का मुक़द्दस खून था। उन्होंने परेशानी की वजह दरियाफ्त की तो फरमाया, मैं अभी हुसैन की कत्लगाह से आ रहा हूँ। इस तरह नासिख में है कि शहादत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के बाद कौम शकिया ने नारा तकबीर बुलंद किया और हातिफ गैबी की आवाज़ आई, कत्ल वल्ला इमाम इब्ने इमाम व अख़वत इमाम व अबू आयमा हुसैन बिन अली बिन अबी तालिब अलैहिस्सलाम व लान माकील व यकबरून बन कत्ल व अन कत्ल व बेकुम तकबीर व तहलीला। लाश मुबारक को लूटना। इंसान नुमा दरिंदों ने सिर्फ शहादत इमाम पर इक्तफा ही नहीं किया बल्कि जिसते अतर के साथ जो तार तार शुदा लिबास था वो भी लूट लिया। चनाचे कमीज़ इसहाक बिन अहवा हज़रमी ने उतारी, शलवार बहर बिन काब तमीमी ने, हमामा खनस बिन मरसद ने, नालैन असवद बिन खालिद ने और अंगूठी बजदल बिन सलीम कल्बी ने उतारी, जिसके साथ मलून ने आका नामदार की अंगश्त मुबारक को भी कलम किया और चादर यमानी कैस बिन अशद
اور زرہ عمر بن سعد نے حاصل کی۔ یہ تمام کے تمام مختلف آفات و بلیات میں مبتلا ہو کر واصل جہنم ہوئے، لعنہم اللہ جمیعا۔ لاش مقدس کو گھوڑوں کے سم و تلے پامال کرنا۔ اس واقعہ حائلہ کی اجماعی کیفیت جو کتب میں مذکور ہے کہ شہادت امام حسین علیہ السلام کے بعد عمر بن سعد نے اپنی سپاہ کو خطاب کر کے کہا، تم میں سے کون حسین کی لاش کو پامال سم اسماء کرے گا؟ اس اعلان کے بعد 10 شکی ترین انسان آگے بڑھے، جن کے نام یہ ہیں: اسحاق بن حیوہ، اخنس بن مرثد، حکم بن طفیل، عمر بن سبی، رجا بن منقذ، صالح بن خسیمہ، داہل بن نام، صالح بن وہب جعفی، ہانی بن سبید، اسید بن مالک، لعنہم اللہ جمیعا۔ مورخین لکھتے ہیں ان ملائن نے امام حسین علیہ السلام کی لاش کو اپنے گھوڑوں کے ٹانپوں تلے اس طرح پامال کیا کہ سینے کی ہڈیاں پشت کی ہڈیوں کے ساتھ مل کر ریزہ ریزہ ہو گئیں، اور ابن زیاد بدنہاد نے دربار میں اپنے اس سیاہ کارنامے کو فخری انداز میں بیان کیا۔ ابو عمر زید کا بیان ہے کہ ہم نے جب ان 10 افراد کے نسبی حالات و کائف کا جائزہ لیا تو سب کے سب ولد زنا معلوم ہوئے۔ امام علیہ السلام کے خیام کی طرف لوٹنا۔ امام علیہ السلام کے خیام کی طرف لوٹنا۔ اخبار و آثار سے اشکار ہوتا ہے کہ امام علیہ السلام کی شہادت کے بعد امام کے گھوڑے نے سر و گردن کو امام کے خون سے رنگین کیا اور پریشان حال دوڑتا ہوا اور ہنہراتا ہوا خیام کی طرف آیا۔ جب حرم رسول نے گھوڑے کی آواز سنی تو خیمے کے در پر آ گئیں، دیکھا کہ رہوار بلا سوار ہے، یقین ہو گیا کہ امام شہید ہو گئے۔ بیبیوں نے گرہ بکا کیا اور جناب ام کلثوم نے سر پر ہاتھ رکھ کر یہ بیان کیا، ہائے نانا، یہ حسین ہیں جو لک و دک صحرا میں پڑے ہیں۔ حالت یہ ہے کہ سر سے امامہ اور کاندھوں سے ردا چھین لی گئی ہے۔ بعض کتب میں ہے کہ امام کی شہادت کے بعد گھوڑے کو پکڑنے کی کوشش کی گئی، مگر گھوڑا پیشانی کو خون امام سے رنگین کر کے دوڑتا اور ہنہناتا ہوا خیام گاہ حسینی کی طرف آ گیا اور وہاں زور زور سے سر مارنا شروع کر دیا، جس سے گھوڑے کی موت واقع ہو گئی۔ یا اسی طرح ایک روایت میں ہے کہ گھوڑے نے خود کو دریائے فرات میں ڈال کر امام سے عہد وفاداری کا حق ادا کیا۔ بعض کتابوں میں ایک عجیب و غریب واقعہ نقل ہوا ہے کہ جب امام زمین پر تشریف لائے تو گھوڑے نے اپنے حسین سوار کی حفاظت اس طرح کی کہ فوج اشقیاء کے سواروں میں سے اسے پہلے کسی سوار پر حملہ کر کے نیچے گرا دیتا اور پھر اپنے ٹاپوں سے روند ڈالتا۔ شہادت امام کے بعد مذکورہ بالا کیفیت کے ساتھ گھوڑا کا خیام کی طرف آنا جناب سید مرتضیٰ علم ہدیٰ کی انشاء کردہ زیارت امام میں وارد ہے۔ لکھتے ہیں جب محاضرات سنت نے تیرے رہوار کو اس طرح پریشان حال دیکھا کہ زین ایک طرف سرکی ہوئی ہے تو بیبیاں کھلے بالوں منہ پر تماچے مارتی ہوئی خیام سے باہر نکل آئیں اور جگر و خراش بیان کرنے لگیں، اور جناب سکینہ بن حسین علیہ السلام نے یہ بیان کیا، یہ مختصر واقعہ تھے کہ یزیدی فوج مالون نے امام علی مقام علیہ السلام کو شہید کرنے پر ہی اکتفا نہیں کیا بلکہ ظلم کی آخری حدود کو بھی پار کر گئی، لعنہم اللہ جمیعا۔ اس کے بعد والی ویڈیو میں بیان ہوگا کہ 11 محرم حرام کو کیا واقعات پیش آئے۔ یہ آنے والی ویڈیو کو لازمی دیکھیں، اس کے لیے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو موصول ہو جائے۔ جزاک اللہ خیر۔